जी नाज़रीन, अस्सलाम वालेकुम। बुनियादी तौर पर दो मौज़ूआत पर आपसे बात करनी है। एक मौजू ट्रेंड कर रहा है इस वक्त ट्विटर पर और यूँ लगता है मुल्क में एक भौचाल आ गया, क़यामत आ गई और नौजवान नस्ल ने बगावत कर दी। बगावत की सियासतदानों के ख़िलाफ़, बगावत की इस्टेब्लिशमेंट के ख़िलाफ़। तलत हुसैन का एक प्रोग्राम था, उसके बारे में कुछ ऐसी बातें हुई, लोगों को लम्स की याद ताज़ा हो गई। प्रोग्राम में असल में क्या हुआ, कितने लोगों ने क्या सवाल किए, सवालात की नौइयत क्या थी, इमरान खान के हवाले से कितने लोग कंसर्न थे और कितने लोगों ने सोशल मीडिया पर कोहराम मचाया, इसके हवाले से आपसे बात करेंगे। दूसरा मौजू भी बहुत मज़े का आया, वो है इंट्रा पार्टी इलेक्शन, पीटीआई और अचानक इंट्रा पार्टी इलेक्शन हुए। उसमें बैरिस्टर गौहर खान जनाब चेयरमैन मुंतखब हो गए और गौहर अयूब खान के पोते जो है पीटीआई के जनरल सेक्रेटरी मुंतखब हो गए। ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का हाल है। इंट्रा पार्टी इलेक्शन में कितने लोग मौजूद थे, कितने लोगों के लिए कुर्सियां लगाई गई, कितने लोगों का वोट शामिल किया गया और क्या इसको इलेक्शन माना जा सकता है, इसके ऊपर भी बात करेंगे। पहले हम बात कर लेते हैं उस बात के हवाले से जो ट्रेंड हो रही है इस वक्त, क़यामत मची हुई है ट्विटर के ऊपर कि लम्स के तलबा की याद करा दी और तलबा ने जो है इमरान खान के हक में नारे लगा दिए, वज़ीर आज़म इमरान खान के नारे गूंजना शुरू हो गए। ऐसा कुछ भी नहीं हुआ, बिल्कुल ऐसा कुछ भी नहीं हुआ। हकीकत में जो कुछ हुआ उसकी रूदाद आपको बताते हैं। ये फंक्शन, ये तकरीब लम्स में हुई नहीं, ये तकरीब इस्लामाबाद के पाक चाइना सेंटर के अंदर हुई। बुनियादी तौर पर इसके मोहतमिम जमात इस्लामी वाले थे। इसमें 3 लोग शामिल थे। जमात इस्लामी के एक रिप्रेजेंटेटिव शामिल थे, JUI के एक रिप्रेजेंटेटिव शामिल थे और एहसन इकबाल साहब शामिल थे। तलबा से सवालात करवाने की कोशिश की गई। कुल 37 सवालात इसमें हुए हैं। कुल 37 सवालात किए गए, तलबा को बात करने का मुकम्मल मौका दिया गया। उन 37 सवालों में से 3 का ताल्लुक इमरान खान से था, 2 का ताल्लुक इनडायरेक्टली इमरान खान के साथ था और 1 का ताल्लुक डायरेक्टली इमरान खान के साथ था। ये पड़ा हुआ है कप्तान का बयानिया और सोशल मीडिया का कोहराम जो हमें बता रहा है पता नहीं क्या हो गया, नौजवान नस्ल ने कौन सी बगावत कर दी। ऐसी कोई बगावत नहीं हुई, किसी ने कोई ऐसा नहीं किया। लेकिन यूट्यूब पे एक प्रोग्राम पड़ा है तलत हुसैन का, जिसका दौरानिया 34 मिनट कुछ सेकंड है। उस दौरानिए में से अगर आप अपनी पसंद के 2-3 क्लिप निकाल के वायरल कर दें तो इसको पॉलिटिकल स्ट्रेटजी नहीं कहते, इसे सोशल मीडिया स्ट्रेटजी कहते हैं। इन तलबा का लम्स के तलबा से कोई ताल्लुक नहीं है। लम्स के तलबा ने जो सवालात किए उनसे भी इसका कोई ताल्लुक नहीं है। इनके अपने मसले थे, ये और तरह की बातें कर रहे थे कि नौजवान नस्ल का मुस्तकबिल क्या है, यहाँ पर ब्रेन ड्रेन क्यों हो रहा है। तो भाई चंद मिसालें उन्होंने सुनी ब्रेन ड्रेन की, लेकिन बाकी मिसालें नहीं सुनी। तलत हुसैन साहब ने इस प्रोग्राम में तलबा को याद कराया कि भाई आप जो गिरेबान खोल के और ज़ोरदार आवाज़ में कहते हैं कि नौजवान कहाँ जाएं, आप लोगों की अपनी कारकर्दगी क्या है, पहले के तलबा का इंटेलेक्ट लेवल क्या होता था और अब के तलबा का इंटेलेक्ट लेवल क्या है। जब ये बात हुई तो तालियां थम गई, वज़ीर आज़म इमरान खान हवा में हो गए, फिर किसी ने बात करना मुनासिब नहीं समझी। फिर कुछ सवालात बुनियादी तौर पर भी थे कि पाकिस्तानी डॉक्टर आफिया जो हैं उनके हवाले से बात की गई। फिर उसके बाद कहा गया कि सियासी जमातें हमारा रास्ता रोक रही हैं। लेकिन बहरहाल इस सारी गुफ्तगू के बाद एक बात तो ये है कि सोशल मीडिया बहुत बड़ी ताकतवर बन गया है तलबा के हाथ में। किसी के भी मुंह में माइक दे के कोई उल्टा सीधा सवाल करके आप हीरो बन सकते हैं, लेकिन उस हीरो बनने की मुद्दत 2 मिनट से ज़्यादा नहीं है। 2 मिनट के बाद 2 घंटे, 2 दिन, उसके बाद कोई आपको नहीं जानता। आप बस 1.5 ईंट की मस्जिद बनाते हैं और फिर खुद ही उसे उखाड़ कर फेंक देते हैं। यही तलबा का हाल होता है। इनका लोग पता नहीं लम्स को किस तरह ट्रेंड कर रहे हैं क्योंकि जैसे ये, और बेतहाशा लोग इसको ये समझ रहे हैं कि ये फंक्शन लम्स में हुआ है। लम्स में हुआ ही नहीं है, इसमें सारी जमातों के रिप्रेजेंटेटिव थे ही नहीं। एहसन इकबाल साहब को क्रेडिट देना चाहिए, पढ़े लिखे आदमी है और वो उन्होंने आकर सवालात के जवाब दिए, दिलेरी से दिए। उन्हें पता था कि लम्स के एक्सपीरियंस के बाद तलबा ने बदतमीजी करनी है, लेकिन उसके बावजूद जवाब दिया। अब मसला सियासी जमातों का भी है, उसके ऊपर भी नजर रखनी चाहिए।
سیاسی جماعتوں کا کیا مسئلہ ہے؟ نون لیگ کا ایک خاص طرح کا فیس ہے جسے معذرت کے ساتھ ہم پٹواری فیس کہتے ہیں، جس میں بہت سارے لوگ ہیں، جس کی وجہ سے جو پڑھے لکھے لوگ ہیں جماعت میں وہ سامنے نظر نہیں آتے، ان کے اوپر بھی نوجوان نسل پینڈو کا ٹیگ لگا کر فارغ ہو جاتی ہے۔ اس جماعت میں خواجہ آصف پڑھے لکھے آدمی ہے، احسن اقبال پڑھے لکھے، خرم دستگیر بہت پڑھے لکھے آدمی ہے۔ اچھا، خرم دستگیر اتنے پڑھے لکھے آدمی ہے کہ وہ جب بھی کسی کے لیے گفٹ لاتے ہیں، اور میرے ساتھ انہوں نے یہ کیا، وہ گفٹ کتابوں کی صورت میں لاتے ہیں، جو کہ بہت اچھی بات ہے۔ تو یہ پڑھے لکھے ہوئے شہباز شریف بہت پڑھے لکھے آدمی ہیں، آپ نے دیکھا وہ کتنی زبانوں میں گفتگو کر سکتے ہیں۔ مریم نواز پڑھی لکھی خاتون ہے، لیکن چونکہ ایک خاص قسم کا نریٹو گھسا ہوا دماغ میں تو وہ نہیں سمجھ آتا۔ اچھا، جو پی ٹی آئی کے اندر جو پڑھے لکھے عناصر تھے، کیا فیاض چوہان پڑھے لکھے تھے؟ کیا فردوس عاشقہ وان پڑھی لکھی تھی؟ کیا زرتاج گل پڑھی لکھی تھی؟ فیصل جاوید پڑھے لکھے تھے؟ یہ ہمارے ساتھ کے لوگ ہیں بھائی، ان کو تعلیم شعلیم سے کوئی غرض نہیں ہے، اور انہوں نے بہت حماقتیں کی ہیں، لیکن چونکہ ٹیگ کر دیا ہے ایک پینڈو پٹواری ٹائپ کا کلچر، تو اس پہ سیاسی جماعت کو محنت کرنے کی ضرورت ہے، انہیں اس کلچر کو تبدیل کرنے کی ضرورت ہے، ان فیسز کو سامنے لانے کی ضرورت ہے جو زیادہ پڑھے لکھے ہوں، ریفائنڈ لوگ ہوں، ورنہ ایک خاص طرح کا ٹھپا آپ لوگوں پہ لگا رہے گا، اور وہ ٹھپا ختم نہیں ہوگا، وہ معاملات بہت دقیق ہوتے جائیں گے۔ اس لیے یہ جو نوجوان نسل ہے، ایک تو یہ ہے کہ یہ شہروں کی نوجوان نسل ہے، گاؤں کی نوجوان نسل کا ہمیں کچھ پتہ نہیں ہے وہ کیا سوچ رہے ہیں، وہ کھیتی باڑی کر رہے ہیں، وہ باہر کا ویزا لگوا رہے ہیں، وہ غلط کاموں میں پھنسے ہیں۔ یہ تو شہر کے چند لوگوں کی واٹس ایپ پر ویڈیو آ جاتی ہیں، تو اس کی وجہ سے ہم یہ سمجھتے ہیں کہ یہ شہر کے لوگ ہیں اور یہی پورے پاکستان کو ریپرزینٹ کرتے ہیں۔ پورے پاکستان کو ریپرزینٹ نہیں کرتے۔ سرکاری اسکولوں میں، سرکاری کالجوں میں، سرکاری یونیورسٹیوں میں، دور دراز میں علاقوں میں جائیں تو پھر پتہ چلے کہ پاکستان کا نوجوان کیا سوچ رہا ہے۔ دوسرے موضوع کی طرف آ جاتے ہیں۔ دوسرا موضوع ہے پی پی آئی کے انٹرا پارٹی الیکشن۔ اس قدر زیادہ بوگس، احمقانہ، سٹوپڈ قسم کی یہ کیمپین تھی کہ حد ہی نہیں۔ آپ کو اندازہ ہوگا کہ ٹوٹل 100 انٹرا پارٹی الیکشن ہو رہے ہیں پشاور میں، 100 نشستیں لگائی گئی وہاں پہ، 100 نشستیں، یعنی زیادہ سے زیادہ لوگ آنے کی توقع تھی، وہ 100 تھے۔ ٹھیک ہے، یہ ایک پارٹی ہے جو قومی سطح پر حکومت کر چکی ہوئی ہے، جنہیں جعلی طریقے سے مینڈیٹ دیا جا چکا ہے۔ اس پارٹی کے ساتھ یہ اس کا انٹرا پارٹی الیکشن کا تھا۔ لیکن اس سے بھی دلچسپ بات ہے، ان 100 سیٹوں میں سے بھری ہوئی کتنی تھی؟ ان 100 سیٹوں میں سے صرف 7 نشستوں پر لوگ بیٹھے ہوئے تھے۔ اس میں سے ایک وہ تھے جو چیئرمین منتخب ہوئے، ایک وہ تھے جو جنرل سیکرٹری منتخب ہوئے۔ یہ جناب انٹرا پارٹی الیکشن ہو رہے ہیں اور پورے ملک میں کوہرام مچا ہوا ہے۔ واہ جی واہ، مبارکبادیں، ٹوکرے اور پتہ نہیں کیا کچھ کیا جا رہا ہے ایک ایسی پارٹی کے جو ختم ہو چکی ہوئی ہے۔ 100 لوگ اس کے ممبر کے طور پر نہیں آئے، تو جناب اب ان 7 لوگوں میں سے ایک کو آپ نے چیئرمین بنا دیا اور ایک کو آپ نے سیکرٹری جنرل بنا۔ جو عمر ایوب کا تعلق ہے وہ بھی بڑا عجیب ہے، ایک ڈکٹیٹر کے پوتے ہیں۔ اس سے ساری سیاست نظر آ رہی ہے ایوب خان کے دور کی۔ اچھا، یہ صرف یہاں تک نہیں ہے، اس میں نواز شریف کے دور میں بھی ان کے والد گوہر ایوب صاحب وہ بھی وزیر خارجہ کے طور پر رہے، اور بس دیکھیں ڈکٹیٹر ہونے کے اس معاشرے میں کتنے فوائد حاصل ہو رہے ہیں کہ باپ بھی ڈکٹیٹر، دادا بھی ڈکٹیٹر، بیٹا بھی وزیر خارجہ، پوتا جو ہے وہ وزیر رہا کرپشن کی، اور اس کے بعد اب وہ جنرل سیکرٹری، پارٹی ہائی جیک ہو گئی۔ کیا اب سوال صرف یہ پیدا ہوتا ہے، کیا تحریک انصاف کے لوگ بیرسٹر گوہر کو اور عمر ایوب کو انتخابات میں ووٹ ڈالیں گے؟ کیا ان کے ہاتھ سے تقسیم ہوئے ٹکٹ کی کوئی ویلیو ہوگی؟ کیا وہ جو نظریہ تھا کہ عمران خان کھمبے کو بھی کھڑا کر دے گا تو کھمبا جیت جائے گا، کیا وہ نظریہ اب درست ثابت ہو سکے گا، یا پھر تحریک انصاف والوں کو تسلیم کر لینا چاہیے کہ تحریک انصاف اب صفحہ ہستی سے
ختم ہو چکی ہے. فی الوقت اتنا ہی، پھر ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.